अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज इंशाअल्लाह ताला हम लेक्चर 52 में दो अबवाब करेंगे, बाब इनफ़िआल और बाब इस्तिफ़आल। तो आज इंशाअल्लाह ताला हमारे ये अबवाब जो सिलसिला चल रहा था वो कंप्लीट हो जाएगा और इन सब अबवाब को हमने डिटेल से सीखा है और आज ये दो रह गए हैं जिनको इनको भी आज इंशाअल्लाह हम डिटेल से सीखते हैं। तो सबसे पहले तो आपको पता है कि ये डेफिनेशन और अभी तक हम मैम जो आवाज बहुत स्लो आ रही है, आवाज सही नहीं आ रही। बहुत आहिस्ता आ रही। चलिए मैं चेक करती हूँ कि क्या नहीं मैम वजह है। ठीक आ रही है आवाज। आई थिंक आप अपना वो जो आपके फोन में शायद हो सकता है वॉल्यूम स्लो हुआ हो, क्योंकि मेरी तरफ से भी वॉल्यूम ठीक जा रहा है। जी हम लोग को भी आवाज सही आ रही। ठीक है, तो इसमें यही है कि लास्ट टाइम चले एक बार फिर इसकी मैं डेफिनेशन बताती हूँ कि मजीदुन फी अबवाब वो होते हैं जिसके फेल माजी के पहले सीगे में कोई ना कोई मजीद हर्फ ऐड हो, कोई ना कोई एक इजाफी हर्फ मौजूद हो। तो जिसमें से अभी हमने काफी सारे जो अबवाब कर लिए थे, अब सिर्फ दो ही अबवाब रह गए हैं। तो ये इस्तेमा जो है ये हमने पिछले लेक्चर में सीखा था, बाब इफ्तिआल, और अब उसके बाद सिर्फ रही दो गए हैं, इनक़लबा और इस्तग़फ़रा। तो ये दो अबवाब हैं जिनको आज इंशाअल्लाह ताला हम कवर करेंगे। नाम भी देख लेते हैं कि सलासी मजीदुन फी अबवाब जो हैं वो उनके नाम क्या क्या हैं। बाब इफ़आल, तफ़ईल और तफ़ाउल, मुफ़ाअला, तफ़ाउल, इन्फ़िआल, इफ्तिआल, इस्तिफ़आल। तो आज हम जो है जो वो उनमें से इन्फ़िआल और इस्तिफ़ाल पहले दोनों करेंगे। तो इन्फ़िआल को हम पहले देखते हैं। इन्फ़िआल, अच्छा, इसकी जो है ना आज की जो दो है ना, आज दो रखने का मकसद भी ये था कि दो गट्ठे इसलिए रखे कि दोनों बहुत आसान है, आप जो है ना आसानी से इनको पहचान कर लेंगी। और इनफियाल जो है ना, अगर मैं कहूँ कि इन अबवाब में सबसे कम इस्तेमाल होने वाला बाब कौन सा है तो वो बाब इनफियाल है। बाब इनफियाल सबसे कम इस्तेमाल हुआ है, इसलिए इस पे और ये आसान भी बहुत है। बेइंतहा आसान है। अगर आप अगर मैं आपसे कहूं कि हमने जब फेल माजी सीखना शुरू किया था, जब हमने जुमला फेलिया शुरू किया था, तो जो एक गर्दान सबसे पहले सीखी थी, तो उसी गर्दान को आपने मद्देनजर रखना है। उसका पहला सीगा था फाआला। आपको पता है कि जब हमने फेल माजी की गर्दान का पहला ही सीगा सीखा था वो था फाआला। ठीक है, बिल्कुल वही गर्दान, पूरा पैटर्न उसी तरह ही है, सिर्फ इसके शुरू में जो है ना दो हरूफ का इजाफा हो जाएगा और वो है अलिफ और नून का इजाफा। सॉरी, इट्स नॉट अलिफ, हमजातुल वसल और नून का इजाफा। ठीक है, तो हमजातुल वसल, और क्योंकि हम लोग अमूमन उर्दू जुबान वाले हम उसको अलिफ ही बोलते हैं, इस वजह से मैंने उस लिहाज से भी कहा। तो हमजातुल वसल है ये वैसे, ठीक है, सिर्फ जोड़ के पढ़ने के लिए पढ़ा जाता है, और जब कभी पीछे से कोई हर्फ आता है तो फिर ये लिखने में तो रहता है, पढ़ने में नहीं रहता। तो ये हमजतुल वस्ल और नून का इसमें इजाफा होता है। बाकी एग्जैक्टली सेम जिस तरीके से पहली गर्दान थी, सबसे पहले सीखी थी, बिल्कुल उसी तरह ही है, वही हरकत हैं। अब इसका हम जब बनाएंगे मुदारे तो इसमें क्या होगा कि हमजतुल वस्ल जो है ना वो खत्म हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे अलामत मुदारे आएगी। यहाँ पे तो हमजतुल वस्ल इसलिए हुआ था ना क्योंकि नून के ऊपर जज़म थी, अब उसको पढ़ना मुश्किल था तो उसके लिए हमजतुल वस्ल लगाना पड़ा। लेकिन यहाँ पे हम जब नून के ऊपर जज़म है तो हमें पढ़ने में कोई दुश्वारी नहीं है, क्योंकि शुरू में कोई ना कोई अलामत मुदारे मौजूद होगा जिसकी वजह से हम इसको आसानी से प्रोनाउंस कर सकेंगे, आसानी से इसको हम पढ़ सकेंगे। तो यहाँ पे फिर हमजतुल वस्ल की जरूरत नहीं है। और आखिरी हरकत आपको पता है पेश होती है तो इस वजह से ये पेश है। तो रिटन फॉर्म में भी यही है कि बाब इनफ़ाल में फेल माजी में फा कलिमा से पहले, यानी फा कलिमा जो फर्स्ट रूट लेटर होगा उससे पहले हमजातुल वस्ल और नून का इजाफा होता है। और यहाँ पे ये भी आसानी है कि ये तीनों रूट लेटर इकट्ठे होंगे, वरना बाब इफ्तिआल में क्या था कि फर्स्ट रूट लेटर के बाद ता का इजाफा था, तो वो फिर पहचान करना थोड़ा सा ट्रिकी हो जाता है कि इसमें से रूट लेटर क्या होंगे और इजाफी हर्फ कौन सा था। इसी तरह तफाउल में भी अलिफ का इजाफा जो था क्या था, फा कलिमा के बाद था,
تو وہاں پہ بھی روٹ لیٹر کو بھی نکالنا تھوڑا ہوتا ہے. یہاں پہ انفعال اور استفعال میں کیا ہوگا دونوں ابواب میں کہ یہ تینوں روٹ لیٹر آپ کو اکٹھے ہی نظر آئیں گے, ان کے بیچ میں آپ کو کوئی زائد حرف نظر نہیں آئے گا. تو وہ پھر جب آپ انشاءاللہ دیکھیے گا آگے جب میں آپ کو ایگزامپلس بھی دوں گی تو وہ تین روٹ لیٹر اکٹھے ہوں گے, شروع میں الف و نون, یا پھر اگر وہ فعل مضارع ہے تو صرف نون اور علامت مضارع ہوگا, تو آپ فوراً پہچان کر سکیں گی انشاءاللہ تعالی. فعل مضارع کی وہی ریٹن فارم میں ہے کہ فعل مضارع میں فا کلمہ سے پہلے نون کا اضافہ ہوتا ہے, یہاں پہ اب حمزۃ الوصل کی ضرورت ہی نہیں ہے. اچھا, اب یہاں پہ دیکھیں یہ وہی گردان ہے جو کہ پہلے ہم نے سیکھی تھی فعل ماضی کی, فعلا سے لے کے فعلنا تک پورے سارے سیغے وہی ہیں, بس اس کے اندر کچھ اضافہ ہوگا, اور وہ اضافہ کہاں ہوگا؟ بالکل سٹارٹ میں, شروع میں 2 حروف لگ جائیں گے, ٹھیک ہے, جس کی وجہ سے یہ باب, جس سے یہ پتہ چل جائے گا کہ اب یہ مجرد کے گردان کے سیغے نہیں بلکہ مزید فی کے باب انفعال کے سیغے ہیں کی گردان کے. تو شروع میں کیا آ جائے گا؟ الف و نون. ٹھیک ہے, ایک بار میں پھر آپ کو دکھا دیتی ہوں کہ یہاں پہ یہ بالکل نارمل گردان تھی جو ہم نے بالکل سٹارٹ میں سیکھی تھی, بالکل نارمل گردان جو ہم نے بالکل شروع میں. اب اس کے اندر بس ہم نے الف و نون کا شروع میں اضافہ کرنا ہے, تو یہ باب انفعال بن جائے گا. ٹھیک, اس وجہ سے یہ گردان بنانا بہت ہی زیادہ آسان ہے. فعل ماضی تو ہو گیا, فعل مضارع دیکھ لیتے ہیں. بس اس میں یہ ہوگا کہ حمزۃ الوصل نہیں ہوگا, پر نون اپنی جگہ فا کلمہ سے پہلے موجود ہے. اب یہ فا کلمہ سے پہلے جتنا بھی یہ نون ہے یہ باب انفعال کا نون ہے, اور باقی روٹ لیٹر بالکل سیم ہوں گے. اور سب سے پہلا حرف تو آپ کو پتا ہے وہ علامت مضارع ہے. اب مثنیٰ کی صیغے دیکھ لیتے ہیں, جمع مذکر اور جمع مؤنث اور آخر میں مؤنث حاضر کا صیغہ. تو یہ تھا مرفوع گردان, جس میں آپ کو کلیئر آخری حرکت جو ہے وہ پیش نظر آ رہی ہے. پہلے یہ جو 5 صیغے آئے تھے اس کے علاوہ جن میں نون موجود ہے ان سب کا آپ کو نون نظر آ رہا ہے, تو مینس کہ یہ فعل مضارع مرفوع ہے. اب ہم فعل مضارع منصوب دیکھ لیتے ہیں کہ اس میں انہی 5 صیغوں میں جہاں پیش تھی وہ زبر میں تبدیل ہو چکا ہے, باقی سب کچھ ایگزیکٹلی سیم ہے. اور جن کا نون تھا وہ نون ڈراپ ہو چکا ہے سوائے نون نسوہ کے. اور اسی کو مجزوم حالت دیکھ لیتے ہیں کہ جہاں پہ پیش تھی وہاں پہ جزم آ چکی ہے اور باقی اسی طرح سے نون ڈراپ ہو چکا ہوا ہے. تو یہ تو فعل مضارع مجزوم, آئی تھنک میرا اس پہ مرفوع لکھا ہوا ہے, یہ بائی مسٹیک یہاں پہ مرفوع لکھا ہوا ہے, یہ مجزوم ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, میں نے اس پہ چیک نہیں کر سکی, پچھلی سلائڈ کا بھی مجھے اب یاد نہیں ہے, وہ بھی دیکھ لیتے ہیں ایک بار. یس, یہاں پہ بھی مرفوع لکھا ہوا ہے. تو یہ آپ اس میں نا اگر آپ اس کا پرنٹ بھی نکالتی ہیں یا اس کا اسکرین شاٹ لیتی ہیں تو میک شیور کہ یہ مجھے یاد نہیں رہا کہ میں اس کو ایڈٹ کرتی, کہ اس کو منسوب کرنا تھا مجھے, ادھر منسوب کرنا تھا اور اگلی سلائڈ پہ مجزوم کرنا تھا, جو کہ مجھ سے رہ گیا ہے. اب نظر آ رہا ہے مجھے جب اب میں اس کو چینج نہیں کر سکتی کیونکہ میری پریزنٹیشن ہونا ہے. اچھا بہرحال, اچھا باب انفعال کی خصوصیات دیکھ لیتے ہیں. اچھا, اس کی خصوصیت صرف ایک ہی ہے اور بہت اہم ہے. تو وہ خصوصیت کیا ہے کہ یہ باب فعل متعدی کو لازم بنانے کے کام آتا ہے. ٹھیک ہے, یہ باب جو ہے فعل متعدی کو, یعنی جہاں پہ مفعول چاہیے ہوتا ہے وہاں پہ مفعول کی ضرورت نہ رہے اور بات فاعل اپنے اوپر لے کر آ جائے, فاعل وہ کام خود کرے, یعنی کہ بس بیسیکلی یہ وہی ہے کہ یہ فعل لازم ہے, مشکل بنانے کی ضرورت ہی نہیں ہے, یہ بھی فعل لازم ہے. ابھی ہم نے پچھلے بھی کچھ ابواب کیے ہیں, تفاعل اور افتعال, تو وہ کیا تھا کہ اس میں بھی وہ فاعل وہ عمل خود پہ کرتا تھا, اس میں بھی کچھ ایسا ہی ہے. اچھا, یہاں پہ آپ دیکھیں, آپ کے سامنے 2 ویڈیوز ابھی آن ہوں گی. پہلی ویڈیو کو آپ دیکھیں کہ اس میں یہ پتہ چل رہا ہے کہ کوئی بندہ ہے جس نے اس غبارے کو پھاڑا. ٹھیک ہے, اس کے ہاتھ میں ایک بلون ہے, یہ بلون جو ہے وہ کوئی پن لگا رہا ہے, یہ جو بھی وٹ ایور جو بھی ہے, لیکن یہ بلون کسی نے پھاڑا ہے. ٹھیک, اب آپ دوسری ویڈیو دیکھیں, کیا یہاں پہ پتہ چلتا ہے کہ یہ بلون کسی نے پھاڑا ہے؟ یہ ایسے لگ رہا ہے کہ یہ بلون خود سے پھٹ گیا. ہم لوگ بھی اکثر یہ جو ہوتا ہے ہم دیکھتے ہیں کچھ بلونز جو ہوتے ہیں وہ خود وقت کے ساتھ ساتھ خود بخود پھٹ جاتے ہیں, انہیں بچے پھاڑتے نہیں ہیں. کچھ تو ہوتے ہیں نا بچے
کھیلتے ہیں تو وہ پھٹتا ہے، کچھ ہوتا ہے وہ خود بخود بھی پھٹ جاتا ہے. تو یہ چیز ہے کہ اب اس کو ہم، یہ میرا لانے کا مقصد کیا تھا کہ یہاں پہ یہ اس کا ہم ترجمہ اگر کریں کہ اس نے پھاڑا، لیکن غبارہ میں نے بریکٹ میں اس لکھا کہ وہ انڈرسٹوڈ ہے کہ کیا چیز ہے. ٹھیک ہے، اس نے پھاڑا. لیکن اگر میں کہوں کہ وہ پھٹ گیا، اب وہ غبارہ یعنی غبارہ پھٹ گیا، اب اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر ہمیں یہ نہیں پتا، ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ کسی نے اس کو پھاڑا، یہ غبارہ خود پھٹ گیا. ٹھیک ہے، غبارہ پھٹ گیا. تو یہاں پہ یہ چیز ہے کہ پھر یہ لازم ہے، یہاں پہ یہ متعدی نہیں. ہم یہ کہیں کہ اب یہاں پہ اس نے فاعل تھا، اس نے فاعل ہو گیا، پھاڑنا جو ہے فعل ہو گیا. اور کس کو پھاڑا؟ اب وہ غبار بلون ہے یہاں پر، تو وہ جو غبارہ یہاں پر بلون ہے مفعول بنے گا کہ کس کو پھاڑا جا رہا ہے، جبکہ یہاں پر وہی بلون فاعل بن جائے گا. جو بلون یہاں پہ مفعول بنے گا، وہی مفعول اس باب انفعال میں آ کر فاعل بن جائے گا. تو یہ ہے متعدی سے اس کو لازم کرنا، یعنی کہ یہاں پہ جو مفعول بنے گا وہ یہاں پہ انفعال میں آ کے وہ فاعل بن جائے گا. ٹھیک ہے، تو اب اس کا اگر ہم اس نے پھاڑا فطورا، ٹھیک ہے، اس نے پھاڑا. اگر اسی کو ہم یہ کہیں گے وہ پھٹ گیا، ٹھیک ہے، تو وہ بن جائے گا انفطورا. انفطورا، تو یہ اس کا معنی پھر اس طرح سے چینج ہوگا، اس پھاڑنا کی بجائے پھٹ گیا، یہ ترجمہ ہوگا. ایک اور چیز دیکھ لیتے ہیں. یہاں پہ دیکھیں کوئی ہے جس نے اس گاڑی کے شیشے کو توڑا. صاف پتہ چلتا ہے کہ شیشہ خود نہیں ٹوٹا، کسی نے اس شیشے کو توڑا ہے. اب آپ یہاں پہ اگلی ویڈیو دیکھیں، یہاں پر پتہ چل رہا ہے کہ گلاس ٹوٹ گیا، کسی نے گلاس کو نہیں توڑا. ہم کہیں گے، ہم اکثر کہتے ہیں نا، جب اپنے بچپن کی بھی اگر زبانیں یاد کروں، کبھی کپ ٹوٹ گیا، پلیٹ ٹوٹ گئی، تو کبھی امی کو یہ نہیں کہتی تھی کہ امی مجھ سے کپ ٹوٹ گیا، نہیں جی کپ ٹوٹ گیا، بس خود ہی ٹوٹ گیا. ٹھیک ہے، تو اپنے آپ کو ایز اے فائل نہیں لکھ آتی تھی کہ مجھ سے کپ ٹوٹا. ٹھیک ہے، بس وہ ہوتا تھا کپ ٹوٹ گیا. تو وہی بات ہے کہ گلاس ٹوٹ گیا. اور یہاں پہ پتہ چل رہا ہے کہ یہ بھی شیشہ ہی ہے، یہ دونوں ہی شیشے پر مختلف انداز کے ہیں، لیکن یہاں پہ کسی نے اس کو توڑا ہے. تو اب اگر کہا جائے اس نے شیشہ توڑا، اب میں صرف اس کا ترجمہ کروں گی، اس نے توڑا، شیشہ بھی بیچ میں نہیں لا رہی. ٹھیک ہے، کسارا. اور یہاں پر جب آ جائے بات شیشہ ٹوٹ گیا، ٹھیک ہے، یہاں پہ بھی اب شیشے کو میں نہیں اس کا عربی بناؤں گی، صرف ٹوٹ گیا کی بناؤں گی، انکسارا. ٹھیک ہے، کہ وہ ٹوٹ گیا، انکسارا. کیا ٹوٹا وہ تو پھر اب آگے ظاہری بات ہے کہ یہاں پہ شیشے کی بات ہو رہی ہے، لیکن آگے ہم جب آیات کریں گے تو پھر اس حساب سے انشاءاللہ ہم دیکھتے ہیں. اب یہاں پر ہے انقلبا، اس کا مطلب ہوتا ہے میں آپ کو پہلے ہاں دے دیتی ہوں، پھر آپ اپنے مائک جو ہے نا خود ہی ابھی انمیوٹ بھی کر لیں. آپ سب بتائیں کہ اس نے لوٹایا ہونا چاہیے یا پھر وہ لوٹا؟ وہ لوٹا. ٹھیک ہے، وہ لوٹا، یعنی کہ وہ خود پلٹا، وہ لوٹا، اس نے لوٹایا نہیں، وہ پلٹایا نہیں. بالکل ٹھیک، دیٹس گڈ، ماشاء اللہ. تو اس طرح سے آپ نے باب انفعال کا جو ہے نا ترجمہ کرنا ہوگا. تو یہ ہے اسی کا فعل مضارع کی ایک آیت میں ہے سورۃ الشعراء میں، اس کا آپ نے ترجمہ کرنا ہے. ٹھیک ہے، اس میں فاعل وغیرہ جو کچھ ہے وہ بھی دیکھنا ہے. تو ابھی آپ ابھی ہم نے ریسنٹلی یہ والی سورت کی ہے سورۃ الانشقاق، تو اسی کی آیت میں یہ لفظ بھی آیا ہوا ہے. تو اس کو میں جلدی سے لے چلتی ہوں کہ واو حرف عطف ہے. ینقلبو کے بارے میں ذرا آپ بتائیں کہ یہ کون سا فعل ہے، مطلب ماضی ہے یا مضارع؟ مضارع واحد مذکر. ویری گڈ، یہ فعل مضارع ہے. اب اس کے روٹ لیٹرز بتا دیں. نون قاف لام با. نہیں، قاف لام با. قاف لام اینڈ با، یہ جو نون ہے یہ اضافی حرف ہے. ٹھیک ہے، یہ اضافی حرف ہے، اور جو شروع میں یا ہے یہ علامت مضارع ہے. اور اب اس میں اگر میں فاعل پوچھوں کون سا فاعل ہوگا؟ ہوا فاعل ہوگا. اور اس میں اب باب بتا دیں کون سا باب ہوگا؟ انقلبا. انفعال. ٹھیک ہو گیا. ایلا کیا ہے؟ حرف جر. حرف جر.
اہلی باقی اب ٹھیک ہے، مائک میوٹ کر لیں، بے شک اب مائک میوٹ کر لیں، کیونکہ مین ینقلبو کو میں نے سمجھانا تھا، یہ والی چیز میں کوئک لے جاتی کیونکہ ہم نے 2 ابواب کرنے ہیں. اہلی جو ہے یہ مرکب اضافی ہو کر مجرور ہو جائے گا، اور یہ جار مجرور مل کر پھر یہ بن جائے گا متعلق فعل. مسرورن جو ہے یہاں پہ یہ حال بن رہا ہے، اسم المفعول ہے. اور آپ سب جو ابھی لیکچر وائز چل رہی ہیں ان کے لیے انہوں نے ابھی یہ نہیں سیکھا کہ اسم المفعول کیا ہوتا ہے. مفعول تو سیکھا ہے، اسم المفعول کیا ہوتا ہے یہ بھی انہوں نے سیکھنا ہے انشاءاللہ، اور حال کیا ہوتا ہے یہ بھی سیکھنا ہے. تو اس لیے اس پہ ابھی آپ نہ جائیں. یہ چونکہ وہ ابھی ریسنٹلی ہم نے ابھی سورت کمپلیٹ کی ہے، سورت الانشقاق، اسی میں یہ فیل بھی آ رہا تھا، تو میں نے پوری سلائڈ جو ہے ایز اٹ از کاپی پیسٹ کیا ہے. اب ینقلب فعل اپنے فاعل اور متعلق سے اور فعال سے مل کے پورا جملہ فعلیہ بنا، اور یہ پورا جملہ فعلیہ عطف ہو جاتا ہے اسی سورت کی جو پچھلی آیت ہے. تو ترجمہ ہوگا اور وہ لوٹے گا، الی اہلہ اپنے گھر والوں کی طرف، کس حال میں لوٹے گا؟ خوشی خوشی لوٹے گا. اب یہاں پہ آپ سوچ رہی ہوں گی کہ یہ میں نے مستقبل میں ترجمہ کیوں کیا، جبکہ یہ تو فعل مضارع ہی ہے. ٹھیک ہے، وہ لوٹے گا، پھر ٹھیک ہے پھر مستقبل میں ترجمہ ہوگا، اس لیے کیونکہ یہ بات ہو رہی ہے آخرت کی، تو اس میں حال میں اب ترجمہ نہیں ہوگا. آخرت کے ایک منظر بتایا جا رہا ہے اس صورت میں، قیامت کے بارے میں، کہ وہ لوٹے گا تو کس حال میں لوٹے گا. ٹھیک ہے، اور کیوں لوٹے گا، ایسے خوشی خوشی کیوں لوٹنے کی بات ہو رہی ہے، کیونکہ اس کے پیچھے اس کے نام اعمال کی بات تھی، اس وجہ سے مستقبل میں ترجمہ ہو رہا ہے. اچھا یہاں پہ جو ہے ایذا کو بھی رہنے دیتی ہوں. ٹھیک ہے، ایذا کے بارے میں بھی انشاءاللہ آپ نے سیکھنا ہے. ویسے میں ایذا کے بارے میں اتنی ڈیٹیل سیکھنے والی ہے نہیں ہے، ایک چھوٹا سا کلپ میں نے بنایا ہوا ہے، وہ میں ڈسکرپشن باکس میں ڈال دوں گی، تو وہ آپ ضرور دیکھیے گا انشاءاللہ، وہ آپ کو بہت فائدہ دے گا. ایک چھوٹا سا ٹاپک، چھوٹا سا وہ ہے ویڈیو ہے، اس میں آپ کو ایذا کے بارے میں ڈیٹیل سے سارا کچھ پتا چل جائے گا. تو جب قرآن پاک میں پھر ایذا آئے گا تو انشاءاللہ وہ آپ کو فائدہ دے گا. السماء یہاں پہ مبتدا بن گیا. انفطرت کے بارے میں ذرا آپ سب اپنے مائک انمیوٹ کر لیں. یہ بن رہا ہے کہ یہ ہاں جی فعل ماضی ہے. گڈ، ویری گڈ. شروع میں آخر میں جو تا ہے اس سے پتا چل گیا کہ یہ فعل ماضی ہے، اور حمزۃ الوصل بھی ہے، اس سے بھی پتا چلتا ہے کیونکہ حمزۃ الوصل فعل مضارع میں نہیں آتا. گڈ ہو گیا. اب اس کے روٹ لیٹرز بتا دیں. ویری گڈ. اور اس میں اب اضافی حروف کون سے ہیں؟ ویری گڈ، حمزہ اور نون. ہاں ٹھیک ہو گیا. اچھا اب یہ میں اگر پوچھوں کہ یہ کون سا صیغہ ہے، اس میں فاعل کیا ہوگا؟ اس میں فاعل ہوگا. ویری گڈ. تو یہ فعل ماضی ہو گیا. فا تو را اس کے روٹ لیٹرز، باب انفعال اور ہیا فاعل. اب یہاں پہ ہیا فاعل کیوں آیا؟ یعنی ان فتح را بھی آ سکتا تھا لیکن وہاں پہ ہوا فاعل ہوتا. اب پیچھے دیکھیں، آپ کو میں نے بتایا تھا کہ خبر جو ہے وہ مبتدا کے مطابق ہوتی ہے جنس کے لحاظ سے بھی. ٹھیک ہے، اب اگر مبتدا مؤنث ہے جو کہ سمائی مؤنث ہے، السما، تو اٹ مینس کہ پھر اس کی جو خبر آ رہی ہے وہ بھی پھر مؤنث کا صیغہ ہونا چاہیے. اس لیے یہاں پہ ہیا کا صیغہ آیا، ہوا کا صیغہ نہیں آیا. ٹھیک ہے، تو اب یہ پورا جملہ فعلیہ جو ہے یہ خبر بن جائے گا، کیونکہ خبر کی مطابقت چل رہی ہے مبتدا کے ساتھ. ٹھیک ہو گیا. اچھا اب مبتدا خبر مل کے جملہ اس میں بن جائے گا. ترجمہ جب ہم کریں گے، جب آسمان پھٹ جائے گا. ٹھیک ہے، اب یہ نہیں ہم نے کہا کہ آسمان پھاڑ دے گا، یا پھر یہ بھی نہیں کہا کہ اس نے آسمان کو پھاڑا، یعنی اللہ رب العزت کی طرف ہم بات لے کے جائیں اگر، تو یہاں پہ یہ نہیں ہو رہا. یہاں پہ آسمان پھٹ جائے گا، یہ بات خود بخود مطلب آسمان پھٹ جائے گا. کوئی ایسا اس وقت ہوگا قیامت کا منظر کہ زمین پھٹے گی، آسمان پھٹے گا. ٹھیک ہے، یہ چیزیں جو ہیں. اور یہ یہاں پہ مستقبل کا ترجمہ کیوں کیا جبکہ یہ فعل ماضی ہے؟ پھر بھی ترجمہ مستقبل میں ہو رہا ہے، تو اس کے لیے میں پھر وہی کہوں گی کہ ایذا کا جو میں انشاءاللہ ضرور ڈسکرپشن باکس میں وہ ویڈیو چھوٹا سا ڈال دوں گی، چھوٹا سا کلپ میں نے نکالا تھا، تو وہ آپ کو فائدہ دے گا. اور اس کے علاوہ دوسری بات یہ بھی ہے کہ جب قیامت کی بات آئے گی ان آیات میں، تو چاہے فعل ماضی ہو، ترجمہ ہم نے مستقبل میں ہی کرنا ہے، کیونکہ قیامت کا ابھی وقوع پذیر ہونا ہمارے لیے ابھی باقی ہے. اللہ کی جو لوح محفوظ کتاب ہے، اللہ کے علم کے مطابق تو یہ سب کچھ ہو چکا ہوا ہے اللہ کے لیے. اس لیے یہاں پہ فعل ماضی کا صیغہ آیا، کیونکہ اللہ کے نزدیک تو یہ سب کچھ ہو چکا ہوا ہے.
हमारे लिए अभी ये सब कुछ होगा, ठीक है, तो इसलिए ये तर्जुमा जो है मुस्तकबिल में किया जा रहा है। अच्छा, अब आप मुझे बताएं कि यहाँ पर ये जो पहला वाला अब हम देख लेते हैं, फा जो है ना, ये फा अतफ भी हो सकता है या फा इस्तिनाफिया भी हो सकता है, इसको हम नहीं डिस्कस करते कि ये फा कौन सा है। ये यहाँ से हमज़तुल वस्ल, ठीक है, और अगले जो बाकी चीजें हैं वो देखते हैं। आप बताइए ये फिर माजी है या मुदारे? पहले माजी, पहले माजी है। वेरी गुड, वेरी गुड। अच्छा, अब इसके रूट लेटर्स निकालें। लाम का लाम का, वेरी गुड, ठीक हो गया। अब अगर इसके अंदर मैं फाइल को कहूँ, क्योंकि ये थोड़ा सा मुख्तलिफ निकला, अमूमन हम लोग वाहिद जमा करते रहते हैं, इसमें फाइल क्या होगा? हुआ, अच्छा, कोई और बताएं। हुमा हुमा, हुमा फाइल, खैर, हुमा फाइल है। ये जो मुसन्ना असल का में भी अलिफ आया अलिफ है, की इससे वजह पता से चला कि यहाँ पे बात दो की हो रही है, मुसन्ना एक की नहीं। अगर ये अलिफ ना होता तो सिर्फ काफ हो जाता यहाँ पे, ऐसे काफ, इन तलका, तो फिर ये हुआ का सिवा था, ठीक है। अलिफ की वजह से पता चला बात दो की हो रही है। इसमें इसका मायने होता है चलना। तो अब आप इसका कैसे तर्जुमा करेंगी? बस वो दो चले, वो दोनों चले। वेरी गुड, माशाल्लाह। हाँ, चले, बिल्कुल ठीक है। ये नहीं कि उन दोनों ने चलाया, नहीं, वो दोनों खुद चले, माने उनकी अपनी मतलब बात हो रही है, वो दोनों चले। अच्छा, इनकलबू उसी में ही है जो हमने अभी इनकलबा पढ़ा था, लौटने के, तो ये आपका होमवर्क होगा। सिर्फ इसमें फाइल चेंज है, बाकी वही चीज है। और इनकलबू वाला जो है ना, ये कॉफ लाम बा, ये बाब इनफियाल से इसका इस्तेमाल जो वैसे तो है ही कम, इनफियाल बाब जो है ना कम है, उसमें से भी इनकलबू को आप इसकी थोड़ी पहचान कर लेंगे तो यही थोड़ा ज्यादा आया है कुरान पाक में, बाब इनफियाल से। अब हम इसके कुछ मसादिर देख लेते हैं। इनहिसार, इनफितार, इनकलाब, इंकिशाफ, इंकिसार, इनहिराफ और इनफितार दो बार आ गया। अच्छा, इधर भी है और इधर भी। इंशिकाक, तो इसके तो अल्फाज ही मुझे इतने मुश्किल से मिले थे, क्योंकि है ही इनका इस्तेमाल थोड़ा जो है ना कम है। चले, बहरहाल अब हम चलते हैं अपने बाब इस्तिफआल की तरफ, आखिरी बाब की तरफ। ये है, अभी जो हमने पिछला इनफियाल बाब किया था वो था फॉर्म 7। अब ये जो है ना, ये है फॉर्म 10। अच्छा, इसके बारे में भी मैं वही 3 सीगे लिखे, और इसका भी 3 सीगे इकट्ठे लिखने का मकसद ये है ताकि मैं ये समझा सकूं कि बाब इस्तिफआल में भी रूट लेटर आपको इकट्ठे नजर आएंगे, उनके बीच में कोई हर्फ नहीं होगा, ठीक है, इनके दरमियान में हर्फ नहीं आएगा। जो आएगा बाब इस्तिफाल में पीछे आएगा, मतलब पीछे से मतलब पहले आएगा, ठीक है। तो इसके पहले अब कितने हरूफ आएंगे? ये एक वाहिद बाब है जिसमें 3 जायद हरूफ आते हैं, 3 मजीद हर्फ इसका इजाफा होता है। वो एक ही बाब है, बाब इस्तिफाल, और वो 3 हरूफ क्या हैं? हमज़तुल वस्ल, सीन और ता, ठीक है। हमज़तुल वस्ल, सीन और ता। तो आपको पता है, ता पहले 2 अबवाब में भी आ चुका है। तफाउल एंड तफाउल वहां पे, और बाब इफ्तियाल में भी, सुभान अल्लाह, 3, और ये चौथा। इसका मतलब है कि ता जो जायद हर्फ है वो 4 अबवाब में आता है, ठीक हो गया। इसके अलावा सीन, ये पहला एक हर्फ आया, पहला बाब है जिसके अंदर सीन भी एक जायद हर्फ के तौर पर आया है, और हमज़तुल वस्ल। तो ये बनता है इस्तफ आला। अच्छा, हमज़तुल वस्ल से मुतालिक ये बताती चलूं, चाहे बाब इफ्तियाल हो, इंफियाल हो या इस्तिफआल हो, ये जेर से पढ़ा जाएगा। ये मैं पहले भी आई थिंक इफ्तियाल में थोड़ा बहुत बताया था। इसको आप जेर से ही पढ़ेंगी, इसको आप जबर से नहीं पढ़ सकती, ठीक है। इसको आपने जबर से नहीं पढ़ना, वरना वो या तो हमज़तुल कता बन जाता है, या फिर वो लामुल तारीफ में जो हमज़तुल वस्ल आता है, यानी अल से जो मार्फा बनाते हैं जिन अल्फाज को, ये वो वाला हमज़तुल वस्ल बन जाता है। फिर अल्हम्दुलिल्लाह, अल कमर, अश-शम्स, ठीक है, ये वाले जो लफ्ज होते हैं जिसमें लामे कमरी और लामे शम्सी आता है। तो इसके अलावा बाकी सब में आपने या तो उसको जेर से पढ़ना है या फिर पेश से पढ़ना है, और पेश से कब पढ़ेंगे वो अगले से अगले लेक्चर में इंशाल्लाह आपको पता चल जाएगा कि हमज़तुल वस्ल को कब पेश से पढ़ना है, ठीक हो गया। अभी तक जितना है हमने जेर से सीखा है, अब इसका हम फेल मुदारे बनाते हैं।
کہ میں نے وہی روٹ لیٹرز لیے کہ فعل مضارع میں بھی روٹ لیٹرز اکٹھے ہی ہوں گے، ان کے بیچ میں کوئی حرف نہیں آئے گا. تو شروع میں پھر کیا ہوگا کہ بس حمزۃ الوصل کی جگہ علامت مضارع آ گیا ہے. ٹھیک ہے، یستفعل، یستفعل. اور آئین کلمہ آپ کو پتا ہے کہ فعل مضارع میں صرف 2 باب ہیں جن کے اوپر زبر ہوتی ہے، ایک تفاعل اور تفاعل. ان کی جو آئین کلمہ ہے اس کے اوپر زبر، باقی جتنے بھی ابواب ہیں 6 ابواب ان پہ آئین کلمہ میں فعل مضارع میں زیر ہی ہوگی. ٹھیک ہو گیا. اچھا، اب اسی چیز کو ریٹن فارم میں بتا دیا ہے کہ باب استفعال میں فعل ماضی میں فا کلمہ سے پہلے یعنی کہ فرسٹ روٹ لیٹر سے پہلے 3 حروف کا اضافہ ہوگا، حمزۃ الوصل، سین اور تا کا. اور فعل مضارع میں کیا ہوگا کہ بس سین اور تا کا فا کلمہ سے پہلے اضافہ ہوگا، حمزۃ الوصل نہیں ہوگا. اب یہ اس کی بھی وہی گردان ہے. دیکھیں سارے جو بلیک ہیں یہ سارے روٹ لیٹر سیم ہیں. ٹھیک ہے، شروع میں حمزۃ الوصل، سین اور تا کا اضافہ ہوا ہے. اور دوسری بات یہ کہ اس کی بھی گردان دیکھا جائے تو بس صرف اس فا کے اوپر زبر نہیں ہے، باقی تو جو ہم نے پہلی گردان سیکھی تھی سب سے پہلی فعل ماضی کی وہی چیز ہے، بس اس کے اوپر جزم ہے تاکہ وہ اس تا کو اس کے ساتھ جوڑا جا سکے. ٹھیک ہو گیا، یہ تو ہو گیا فعل ماضی. اب فعل مضارع کے وہ 5 صیغے، پھر مثنیٰ کے 4 صیغے، جمع مذکر، جمع مؤنث اور آخری بیچارہ ایک صیغہ. تو یہ ہے مرفوع، فعل مضارع مرفوع کی گردان. اب ہوپ فلی کہ میں نے اب جو آگے وہ منصوب اور مجزوم ہے پتہ نہیں یہاں پہ بھی ایڈٹ کیا تھا کہ نہیں کیا تھا. استفعال میں نے ایڈٹ کیا اور وہ کرنا بھول گئی. اچھا یہاں پہ کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، الحمدللہ. فعل مضارع منصوب، یہاں پہ دیکھیں کلیئر آپ کو زبر نظر آ رہی ہے اور جن کا نون ڈراپ کرنا تھا ان کا نون ڈراپ ہو چکا ہوا ہے. اور جو مجزوم ہے وہ آپ کو ان پہ آپ کو کلیئر جزم نظر آ رہی ہے اور یہاں پہ بھی شکر ہے مجزوم لکھا ہوا ہے. صرف وہاں پر مسئلہ، وہاں پہ میں انفعال میں نہیں کر سکی. اچھا ان کے آپ اسکرین شاٹ لے کے نا رکھ لیجیے گا. اب ہم چلتے ہیں اس کی خصوصیت کی طرف. اس کی خصوصیت بہت آسان ہے، بہت مزے کی ہے، مطلب اس کو پھر ترجمہ کرنے کا بھی ایک اچھا لگتا ہے، مزہ آتا ہے. اس کا میں یہ ہوتا ہے کہ یہ باب کسی چیز کو طلب کرنا، مانگنا یا چاہنا کا مفہوم دیتا ہے. ہم دعا مانگتے ہیں، ٹھیک ہے، یا ہم کوئی چیز چاہتے ہیں، ہم کوئی چیز تبدیل کرنا چاہتے ہیں، کسی چیز کو چاہنا، کسی چیز کا مانگنا، کسی چیز کو طلب کرنا، یہ باب استفعال ہے. چلے اب اس کو میں تھوڑا آپ کو اس طرح سمجھاتی ہوں. اس نے معاف کیا تو یہ بن جائے گا غفرہ، مجرد باب سے آ جائے گا. ٹھیک ہو گیا. لیکن اگر میں کہوں یہ تو ہے نا اس نے معاف کیا مطلب کسی کو معاف کیا، لیکن اگر یہ خود کسی سے معافی مانگے یعنی فاعل معافی مانگے، اس نے معافی مانگی، اب یہ کسی سے معافی مانگ رہا ہے اور کوئی اس کو معاف کرے گا. ٹھیک ہے، تو اب کوئی معافی مانگے گا تو یہ کوئی اس کو معاف کرے گا نا. تو اس نے معافی مانگی تو اب کیا ہوگا، ہمارے دیکھیں اردو زبان میں کتنا تبدیلی آئی ہے کہ نہیں آئی. یہاں پہ ہے اس نے معاف کیا. اب اگر ہم کسی کو اردو سمجھائیں تو اس کو ہم کہیں گے کہ اگر تم نے مانگنے کا ترجمہ کرنا ہے تو پھر تم نے آخر میں یہ مانگا، مانگی یہ لفظ لکھنا پڑے گا. ٹھیک ہے، اس کو ہم یہ پورا لفظ سکھائیں گے. تو عربی زبان میں کیا ہوگا کہ 3 حروف کا بس اضافہ ہو جائے گا. اس غفرہ سے پہلے 3 حروف آ جائیں گے تو اس کا مطلب یہی ہوگا کہ مانگنا اس کے اندر انڈرسٹوڈ ہے. وہ بن جائے گا استغفرہ، استغفرہ. ٹھیک ہے، اس نے معافی مانگی، معاف کیا نہیں، مانگی. اچھا نیکسٹ دیکھ لیتے ہیں کہ اس نے اجازت دی، مطلب کسی کو اجازت دی تو اذینا. لیکن اگر یہی ہو کہ یہ کسی سے اجازت مانگے، جیسے اب یہ وہ نسل در نسل ہم اپنے ماں باپ سے اجازت مانگتے تھے، اب ہمارے بچے ہم سے اجازت مانگتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اور ہم اپنے بچوں کو کیا کرتے ہیں، اجازت دیتے ہیں. تو اجازت دینا، اگر ہم اجازت دے رہے ہیں تو بات مجرد میں چلی جائے گی، لیکن ہم اگر اجازت مانگ رہے ہیں ٹھیک ہے تو وہ پھر باب استفعال میں چلی جائے گا کام، کہ اس نے اجازت مانگی تو یہ بن جائے گا استأذنا. نیکسٹ دیکھتے ہیں اس نے مدد کی تو نارمل نصرہ. اس نے مدد مانگی، ہم اکثر مدد مانگتے ہیں، دوسروں سے ہیلپ مانگتے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ پھر باب استفعال میں چلا جائے گا استنصرہ. اس نے کھایا
तामा, अगर कहा जाए कि उसने खाना मांगा, ठीक है, तो फिर क्या होगा, इस्तातामा। ये देखें अब इसमें अब चाहे मांगना का आप मीनिंग करें या आप ये भी कह सकते हैं कि उसने माफी तलब की, उसने माफी चाही, लेकिन मांगने का एक ज्यादा बेहतर लगता है कि माफी मांगना, क्योंकि हम अपनी उर्दू जुबान में यही इस्तेमाल, ये मुस्तामिल है हमारे कि हम अल्लाह से माफी मांगते हैं। अगर ज्यादा अच्छी वाली उर्दू जिसे कहते हैं ना, बड़ी प्यारी वाली उर्दू जो हमारे अमूमन कराची वाले बोलते हैं, उसने इजाजत तलब की, ठीक है, या उसने मदद तलब की, ये बड़ी अच्छी वाली जो कहते हैं खूबसूरत उर्दू, लेकिन हम बोलते नहीं है। अच्छा अच्छा, अभी मैं आपको बताती हूँ कुछ 3 लफ्ज। उसने पिया, तो ये है अरबी में शरीबा, कुरान पाक में आपको ये भी लफ्ज काफी मिल जाएगा, शरीबा। लेकिन अगर मैं कहूँ कि उसने पिलाया, तो अब यहाँ पे लफ्ज टोटली चेंज हो जाएगा। ये है सका, उसने पिलाया। लेकिन अगर मैं कहूँ कि वो पानी मांगता है या उसने पानी मांगा, मांगने की बात है कि उसने पानी मांगा, तो ये बाब इस्तिफाल में जाएगा। लेकिन क्या इसमें से जाएगा या इसमें से जाएगा? इसमें से जाएगा, सका में से जाएगा। इस्तस्का, उसने पानी मांगा। पहले मैंने सोचा था कि मैं सिर्फ सका और इस्तस्का को बताऊं कि उसने पिलाया और उसने पानी मांगा, लेकिन फिर मुझे ये हुआ कि हो सकता है कुछ स्टूडेंट के जहन में आए कि चलो ये तो बात हो रही है उसने पिलाया, लेकिन अगर उसने खुद पिया, उसने पिया, इसकी क्या अरबी बनेगी फिर? तो वो फिर है, वो लफ्ज मुख्तलिफ है थोड़ा। तो यहाँ पे ये होता है कि ये चीज आपको, कुछ चीजें जरूरी नहीं है कि एग्जैक्ट सेम लफ्ज भी हो, थोड़ा सा डिफरेंट भी हो सकते हैं। तो यहाँ पे शरीबा है फिर लफ्ज, वहां पे भी सीन काफ या रूट लेटर्स नहीं है, बल्कि शीन राबा है। पीने में, पिलाने के लिए सका मुजरद से, और मांगने में, पानी मांगने में इस्तस्का। अच्छा, एक और भी यहाँ पे जगह, मैंने ये जगह है 2 बार कुरान पाक में सिर्फ आया है, बाब इफ़ाल से। इफ़ाल से यही सीन काफ या रूट लेटर, बाब इफ़ाल से। अस्का युस्की, उसमें होता है सिराब करना, सिराब करना। सिर्फ 2 ही बार आया, इसलिए मैंने वो नहीं कहा, मैंने सोचा था मैं वर्बली बता दूंगी। अच्छा, शरीबा से चले, मैं आपको आयत बताती हूँ, व यशरबू मिम्मा तशरबून। तो अब इसका यशरबू फिर मुदारे है, वो पीता है जो तुम सब पीते हो। देखो अब यहाँ पे ना तो पिलाने की बात है, ना ही पानी मांगने की बात है, ठीक है, वो पीता है जो तुम सब पीते हो। अब सका को देखते हैं, सकाईता, तुमने पिलाया। यहाँ पे ये जो है ना कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, जब वो 2 लड़कियां थी जो पानी पिलाने के लिए खड़ी थी कुएं के पास अपने जानवरों को, अपने मवेशियों को, लेकिन वो पिला नहीं पाई, तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम आए। वहां पे आपको इस पूरे वाकये में ना ये सीन काफ या का ये जो लफ्ज है आप पढ़िएगा, ये काफी मिलेगा। किसी जगह आ रहा है ये फेल मुदारे से कि वो औरतें कह रही हैं कि हम पिला नहीं सक रही अपने मवेशियों को पानी। फिर इसमें बात आ रही है कि तुमने पिलाया, मतलब आपने पिलाया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को वो कह रही हैं कि आपने पिलाया। तो आगे क्या बात चल रही है वो पूरा आप ये वाकया पढ़िएगा, तो उसमें आपको सीन काफ या रूट लेटर 3 बार तो एटलीस्ट मिलेगा इंशाल्लाह, लेकिन पिलाने की बात में मिलेगा, ठीक है। अब आ रही है मांगने के बारे में, ये महल से, ये इसका भी 1-2 बार इस्तेमाल है। क्योंकि हम ये बाब कर रहे हैं तो उसको फर्क समझाने के लिए फिर मैं ये लेकर आई हूँ, ठीक है, हालांकि इसका इस्तेमाल ज्यादा नहीं है इन रूट लेटर्स का। तो यहाँ पे होगा कि जब मूसा ने पानी मांगा लिकौमिही, अपनी कौम के लिए। तो यहाँ पे देखिए, ना तो ये है कि मूसा ने पानी पिया, ना तो ये है कि मूसा ने पानी पिलाया, बल्कि मूसा ने पानी मांगा, ठीक हो गया। तो ये चीज थी कि इस तरह से देखें अबवाब से किस तरह मायने हमने चेंज करने हैं, और ये चीज हमने सीखनी है इंशाअल्लाह ताला। अच्छा चले, अब आप सब अपने माइक अनम्यूट करें, इसको भी एक बार कर लें। ये जो शुरू में इन है, तो ये तो चले इन शर्तिया हो गया, ये तो मैं खुद ही पढ़ देती हूँ। आगे अब इस तंसरूकुम, इसको आप जरा हल करें, फिर माजी या मुतारे? ये फेले माजी है, अब आगे इस्तिफाल है, अब इसके रूट सारा इसका मात्रा है, ठीक हो गया। नून सारा नून स्वादरा नसरा। वेरी गुड। अब इसमें बाब बता दें। बाबे इस्तिफाल। बाब इस्तिफाल,
वेरी गुड. अब इसमें फाइल बता दें. फाइल कुम है. उम फाइल. वेरी गुड. फिर माजी हो गया, नून स्वाद और इसके रूट लेटर्स हो गए, बाब इस्तिफाल और हुम फाइल. अब ये जो कुम साथ लगा है ये क्या है? मफूल. मफऊल. वेरी गुड. ठीक है. आगे फिर दीनी वर्बली बता देती हूँ कि ये जार मजरूर होके मुरक्कबे जारी जार मजरूर होके मुतालिक पे फिर हो जाएगा. ठीक है. तो मुताल्लिक. वो अभी मैंने इसमें नहीं किया. अच्छा, उसका जब तर्जमा करेंगे तो क्या होगा, क्योंकि इन शर्तिया है. अगर आप तर्जमा करें, मदद करते हो या मदद करोगे. नहीं, वो मैं इसलिए रुक गई हूँ कि क्या तर्जमा करेंगी, करने का करेंगी या मांगने का? मांगने का इसमें, क्योंकि बाबी इस्तिफाल में चाहना या मांगना के मायने आते हैं ना. वेरी गुड. आप तर्जमा करें. और अगर वो मदद मांगेंगे तुमसे दीन में. ठीक हो गया. अगर वो मदद मांगे तुम सबसे, फिर दीनी दीन में. ठीक हो गया. तो ये चीज है. इस तरह से आपने, अब नसरा होता तो मदद करना, अगर वो मदद करें तुम्हारी दीन में. लेकिन इस तंसरु, अगर वो मदद मांगे तुमसे दीन में. ठीक हो गया. तो ये हो गया. अल्हम्दुलिल्लाह. अब यहाँ पे इस्तगफिरुल्लाह, ये भी बता दें कि फिर माजी या मुदारे. ये माजी. पहले माजी. सारा मादा है. माजी. यस. फेले माजी जमा मुजक्कर. ठीक हो गया. और अब रूट लेटर्स बताएं. गफरा गैन फारा. वेरी गुड. बाब बता दें. इस्तिफाल. बाब इस्तिफाल. और अब इसमें फाइल बता दें. हुम फाइल है. हुम फाइल है. वेरी गुड. अल्लाह रब्बुल इज्जत, अल्लाह लफ्जुल जलाला इस वक्त हालत नसब में है. क्यों? ये मफूल. मफूल है. ये मफऊल है. अच्छा, अब आगे वाव पे आ जाए. वाव क्या है? अतफ. अतफ. हरफे अतफ. वेरी गुड. इस तगफर को मैं दोबारा से खुद ही कर देती हूँ. वही चीज है, फेल माजी है. सिर्फ इसमें जो है ना फाइल देखते हैं. फाइल जो है हाजिर भी हो सकता है और ना मिला अगर हाजिर में हमें, तो फिर क्या होगा, वो हमें जमीर में ढूंढना पड़ेगा. अल्लाहुम की तरफ चलते हैं. अल्लाहुम क्या है? जार मजरूर मुतल्लिक. मुरक्कबे जारी. मुरकब जारी होके मुतअल्लिक है. वेरी गुड. और अब बताइए अर रसूल रफा में क्यों है? फाइल है, क्योंकि फाइल बन रहा है. ठीक है. यहाँ पे अर रसूल अब इस वक्त फाइल बन रहा है, इसलिए ये हालत रफा में है. अब बीच में हरफे अतफ है. ये पहले वाला भी जुमला फेलिया बना और दूसरा भी पूरा जुमला फेलिया है. पहला वाला जुमला फेलिया हरफे अतफ से के लिए क्या बनेगा? पहला मातूफ इलैह बनेगा और दूसरा मातूफ. सब मातूफ बनेगा. माशाल्लाह, ब्यूटीफुल. अच्छा, अब ये पूरा मुरक्कब अतफी है जिसके अंदर पूरे 2 जुमला फेलिया हैं. अब तर्जुमे की तरफ आते हैं. ठीक है. हुम फाइल है और अल्लाह से कुछ मांगा जा रहा है. तो क्या मांगा जा रहा है? जी करें तर्जुमा. बस वो मांगेंगे. बस उन्होंने मांगा अल्लाह से. क्या मांगा? उन्होंने अल्लाह से मगफिरत मांगी. हाँ, मगफिरत मांगी या माफी मांगी. ठीक है. जी. और उन्होंने माफी तलब की या मांगी. किससे तलब की? अल्लाह से. अल्लाह से. अब हाँ, यहाँ पे तो फाइल था ना, उन्होंने तलब की. अब यहाँ पे कौन तलब कर रहा है माफी? रसूल. रसूल माफी मांग रहे हैं. और किसके लिए मांग रहे हैं? उनके लिए. रसूल ने माफी तलब की या मांगी उनके लिए. ठीक हो गया. तो इस तरह आप चाहे तलब लिखें या मांगना लिखें, बात एक ही, सिर्फ लफ्ज का चुनाव मुख्तलिफ है. अच्छा, ये यहाँ पर वही चीज है कि ये भी फेल माजी है. बाब फातहा इसके रूट लेटर्स हैं. फातहा देखो तीनों रूट लेटर से इकट्ठे होंगे. शुरू में जो अलिफ सीन ता मिल गया तो इससे पता चल गया ये बाब इस्तिफाल है. और इसमें हुम फाइल है. इसका तर्जुमा है फतह. देखिए, फतह करना या फिर जी फतेह फतह का खोलना. मांगा.
अब तर्जुमा क्या और होगा? उन्होंने फतेह मांगा मांगा। और उन्होंने फतह तलब की। बिल्कुल ठीक, ठीक है, तलब की या मांगी, ठीक हो गया। हम्म, इस्ताज़ना बिल्कुल वही, ये तो ऑलरेडी मैं करवा चुकी ये हूँ तो आप वो जब बता चुकी थी। जी, तो जी, इसलिए मैं इसको नहीं चलती हूँ। उसने इजाजत मांगी, ठीक है। तो इस तरह से होगा कि फतह करना, ये फतह होना नहीं बल्कि फतह मांगना, ये इस्तफ्ताहु। अच्छा ये ला कौन सा है, नफी या नहीं? लाए नहीं, लाए नहीं, लाए नहीं, पता लाए नफी है लाए ना, क्योंकि नहीं नून लाए दिख रहा नफी है। है ना, क्योंकि लाए नफी। लाए नफी नहीं है क्योंकि इसने मजारे को मंसूब कर दिया है। मंसूब कर दिया है, यहाँ पे नून मौजूद है। मैम नहीं, नफी नफी ना अच्छा, हाँ नफी नहीं, जी जी नफी, जी, लाए पूरा नफी नून, है, लाए लाए नफी क्योंकि नफी। इसने अमल नहीं किया कोई। ठीक है, ये ला नफी है, नहीं जी नहीं है, क्योंकि नून मौजूद है ना, नून जी, मौजूद है, तो नहीं ये तो ला नून नफी हट गया होगा। होता। जी ये ला नफी हर्फ नफी है, और ये फेल मुदारे इस वक्त मरफू है। और इसके रूट लेटर्स बता दें। हमजा खारा, वेरी गुड, हमजा खारा। और कौन से बाब से है? बाबे बाबी इस्तिफाल। इस्तेफाल, अब इसमें नहीं, फाइल बता दें, इस्तेफाल से फाइल। बाबी इस्तेफाल। फाइल हूँ है, फाइल हुम है। हुम फाइल है। होम फाइल साअतन, साअतन इस वक्त हालत नस्ब में क्यों है? मफूल है, मफूल, मफूल होने की मफूल है वजह से। इसका। वेरी गुड। वाओ अगेन हरफ अतफ हो गया। ये ला, जी। अब दोबारा ला कौन सा है जी? ये लाए नफी, नफी ये भी है। नफी है। लाए नफी है, वेरी गुड, हर्फ नफी। और यस्तक़दिमून, इसमें ये फेल मुदारी या माजी? फेल मुजारे, मुदारे है, मुजारे, रूट मुदारे लेटर है, और कदमा, काफ इसमें दाल खौफ मा, दामा कदम की है, मात्रा है, दाल मा बाबी इसका मात्रा इस्तेफाल है। और रफा काफ दाल मा, जमा, कोशिश करें एक साथ मीम बोलने की ना, ताकि तो खौफ काफ दाल दाल मीम। मीम। काफ अच्छा, दाल तो अब मा। इस्तिफाल है ये भी, और ये भी हुम फाइल है। अच्छा, जी इसमें भी बिल्कुल उसी तरह ही है कि पहले भी एक जुमला फेलिया, दूसरा भी जुमला फेलिया, और पहला वाला जुमला फेलिया बन जाएगा मातूफ अलई, और दूसरा वाला जुमला बन जाएगा मातूफ। तो मातूफ, का बतफी है जिसके अंदर दो ऑलरेडी जुमला फेलिया मौजूद है। जी अच्छा, तखिरून, जब बाब इस्तिफाल में यस तखिरून बाब इस्तिफाल में आया तो इसका मतलब होता है ताखीर करना, देर करना। अब मांगना में नहीं होगा, कोई चाहना, यहाँ पे है ताखीर चाहना, ठीक है। मांगने से मतलब होता है, एक चीज होती है विश वो करना। ताखीर चाहती, हाँ, बस साअतन नहीं वो घड़ी, मतलब क्यामत की घड़ी, घड़ी, वो क़यामत घड़ी, की घड़ी। वो जो क्यामत की घड़ी है, उसमें ना तो हाँ, ताखीर होगी और ना ही वो बढ़ेगी। हाँ, तकदीम मतलब आगे बढ़ना, ताखीर होगी। ठीक हाँ, है, ना तो वो बढ़ ना सकेगी बढ़ेगी। ना ही घट सकेगी। सकना क्यों कह रही हूँ मैं, यानी चाहना। वो क्यामत की घड़ी चाहना, चाह के भी ना तो वो अपना टाइम पीछे कर सकेगी ना आगे कर सकेगी, जी ठीक है। तो ये चीज है। अच्छा, अब यहाँ पे भी थोड़ा सा मायने आपने चाहने को ज़हन में रख के करना है, जरूरी नहीं कि हर चीज में हम मांगना या तलब ही करें। अब ये शुरू में जो हमजा है, ये कौन सा हमजा लगता है आपको? इस्तेफाम का है, इस्तिफाम है। पर अच्छा, अब ये बहुत फेल मुदारे लंबी है या फेल माजी है या मुदारे? मुदारे है, मजारी है। और बाब इस्तेफाल से है। तस्तब्दिलूना, बदला इसका जो है रूट वर्ड है, और हम फाइल। लाम वेरी गुड, बाब इस्तिफाल, और अब इस अंतुम फाइल, चलो पहले आ गया इस्तिफाल। अंतुम फाइल। फाइल थी। अच्छा, अब इसका अब तर्जुमा, जब आप इसका अब बदल से आप समझ में आ रहा होगा, तब्दीली होता है, तो अब इसका तर्जुमा आपने चाहने को ज़हन में रखे करें। क्या वो बदल सकते हैं? सकना क्या नहीं, वो बदल, चाहने को करें। क्या तुम बदल क्या सकते, तुम बदलना बदलना चाहते हो? चाहते हो? हो। क्या तुम बदलना चाहते हो? बदलना चाहते हो, ये तब्दील करना या चाहते हो, बात तब्दील वही है। करना चाहते हो? अच्छा, यहाँ पे ये वो उस टाइम बात हो रही है जब था ना मनु सलवा उतरता था हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम पर, अच्छा, तो उन्होंने कहा कि हम्म, हमें ये वो प्याज और साग और खकड़ी, हमें ये खाना है, हमें ये रोज एक जैसा, हम वो थे ना लन नस बिरु, हम सबर नहीं कर सकते एक ही जैसे खाने पर।
اسی آیت میں یہ آگے آ رہا ہے. تو پھر جب جی انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ ہمیں یہ چیزیں کھانی ہے، پیاز، گھیو وغیرہ، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ کیا تم تبدیل کرنا چاہتے ہو بہتر کو ادنا سے؟ ادنا جی، مطلب حقیر بالکل سے. تو وہاں پہ ہے کہ کیا تم بالکل. بدلنا چاہتے ہو، تبدیل کرنا چاہتے ہو. پھر آگے آیت کا، کیونکہ میں نے صرف وہ فعل نکالا ہے نا، ابھی آپ پورا اگر دیکھیں گی تو اس میں یہ سارا کچھ ہے. اچھا آگے یہاں پہ بھی ہوتا ہے کچھ چاہنا. ٹھیک ہے، اب اس کا جو ہے یہ ماضی ہے، یہ مضارع تک ماضی ماضی ہے. یہ ماضی ہے. بالکل یہ فعل ماضی ہے. اور اس کے روٹ لیٹرز کیا ہے؟ کابرا کا بارا کاف باب استفال. ہوا فاعل و باب باب استفال ہوا فاعل. اچھا اب اس میں ہوتا ہے چاہنا. کیا چاہنا؟ بڑائی چاہنا. ٹھیک ہے، تکبر کرنا اور اسی میں اس ہوتا نے ہے. بڑائی چاہی. ہاں، اس نے بڑائی چاہی یا پھر اس نے تکبر کیا. ٹھیک ہے، تکبر. کیونکہ اب تکبر بھی دیکھا جائے تو اسی میں سے نکل رہا ہے نا. لیکن اگر ہم تکبر کا لفظ صحیح کھول کے اگر کریں کبر، مطلب جی ہوتا ہے کبر. بڑائی چاہنا، اپنے آپ کو بہت بڑا چاہنا، اپنے آپ کو بڑا سمجھنا. یعنی تکبر بندہ تبھی کرتا ہے نا جب اپنے آپ کو بندہ کوئی بہت کوئی چیز سمجھتا ہے، تو چاہتا ہے کہ میں بہت بڑی کوئی چیز ہوں، وہ چاہتا ہے کہ میں لوگوں کی نظروں میں بڑا بنوں. چاہنا، اپنی بڑائی چاہنا، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ تکبر کر رہا ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا، باب استفعال کے ہم مصادر دیکھ لیتے ہیں. استقبال، استغفار، استحکام، استخراج، استکبار، استحصال، استقرار، استہزاء. اچھا، استہزاء کا بھی جو ہے نا قرآن پاک میں استعمال ہوا ہے. اس کا مطلب ہوتا ہے مذاق اڑانا، مذاق کرنا، یا اس معنوں میں آتا ہے. اچھا، ہوم ورک دیکھ لیتے ہیں. میں نے ایک ہی پیج پہ یہ کچھ آیات لکھی ہیں، 6 آیات ہیں. ٹھیک ہے، یہ 6 آیات ہیں، ان کو آپ ہوم ورک میں کیجیے گا. اور جیسے میں نے بتایا تھا باب انفعال کا استعمال ویسے بھی کم ہے، اور یہ باب استفعال کا تھوڑا بہت استعمال تو ہے، لیکن اس کا معنی کا ترجمہ کرنے کا طریقہ آپ کو آنا چاہیے. مانگنا، طلب کرنا، مطلب اس سینس میں. تو یہ اس کا لحاظ سے آپ اس کا ہوم ورک کیجیے گا انشاءاللہ. اور یہاں پہ یہ بتاتی چلوں کہ انشاءاللہ اگلا جو لیکچر ہوگا، میری کوشش ہے کہ اس میں باب افعال سے لے کے باب استفعال تک جتنے 8 ابواب ہیں ان سب کی آیات لے کر آؤں، اور پھر فرق کرواؤں کچھ گیم کے تھرو یا کچھ ویسے بھی، جس طرح بھی میرے لیے آسانی ہوا. ابھی میں نے شروع ویسے کچھ بھی نہیں کیا، ایون کچھ ایک حرکت تک بھی نہیں سٹارٹ کی. آج سے یا کل سے انشاءاللہ شروع کروں گی. بہرحال تو تاکہ میں آپ سارے باب آپ کے سامنے ہوں، اور پھر آپ فرق کریں کہ یہ کون سا باب ہے. ابھی تو جیسا باب آپ کو پتا ہے، یا تو یہ باب استفعال چل رہا ہے تو وہی ہوگا، ٹھیک ہے. لیکن جب ساری آیات ہوں گی پھر آپ فرق کر پائیں گے ان سارے ابواب میں سے یہ کون سا باب ہے. تو کچھ اللہ کر کے مجھے اچھی میں اس کی پریپریشن کر سکوں تو وہ ہوگا. اور پلس پھر میں ڈسکرپشن باکس میں ایک گوگل ایکسرسائز بھی ڈالوں گی تاکہ آپ ادھر بھی اپنی پریکٹس کر سکیں. تو اس لیے آج کا ہوم ورک آپ کا تھوڑا کم ہے، تاکہ آپ اپنے پچھلے ابواب جو ہے نا، ہوم ورک کم کرنے کی ایک وجہ یہ بھی تھی، ویسے 6 آتی ہیں، کوئی مشکل نہیں ہوگا انشاءاللہ آپ کے لیے، لیکن آپ نے پچھلے ابواب جو ہے نا پریکٹس کرنے ہیں. باب افعال سے لے کے باب استفعال تک کوشش کریں کہ ایک بار 2 بار جتنی اب آپ پر ہے کہ آپ کے اگر کوئی لگتا ہے کہ کمی بیشی ہے تو آپ اس کو دوبارہ سن لیں، تاکہ جو آپ نیکسٹ لیکچر میں آپ نا فل پریپیئر ہوں اور پھر پارٹیسپیٹ کر سکیں انشاءاللہ. تو اب انفعال اور استفعال کا یہ جو ہمارا چارٹ چل رہا تھا اس کو مکمل کرتے ہیں. اس میں بھی شروع میں حمزۃ الوصل اور نون کا اضافہ ہوتا ہے، اور اس میں صرف ایک ہی ہے کہ یہ لازم ہوتا ہے. اور استفعال میں 3 حروف ہے. یہ واحد وہ حرف ہے، واحد وہ باب ہے جس میں 3 حروف کا اضافہ ہوتا ہے، الف، سین اور تا کا. الف مطلب حمزۃ الوصل، اور یہی 3 ابواب ہیں جن میں حمزۃ الوصل استعمال ہوتا ہے. اور حمزۃ القطع صرف ایک ہی باب ہے جو پہلا باب ہم نے کیا تھا جس میں حمزۃ القطع استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے، باب افعال. اور استفعال کی خصوصیات کیا ہیں کہ یہ طلب کرنا، مانگنا، چاہنا، اس طرح کے معنی دیتا ہے. تو الحمدللہ یہاں پہ ہمارا یہ چارٹ بھی کمپلیٹ ہوا. یہ تھا عموماً جو ابواب ہوتے ہیں نا، سمجھنا تو واقعی مشکل ہوتے ہیں، لیکن سمجھانا بھی تھوڑا ہوتا ہے کہ ہم اس کو کس انداز میں ڈیلیور کر سکیں. مجھے امید ہے کہ شاید میں نے تھوڑی بہت کوشش کی ہو، کہ میں کوشش کی ہے بس کہ میں کچھ سمجھا سکوں. تو باقی تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہی دلوں میں
असर डालता है कि वो चीज आप लोगों को समझ में आ जाए। तो मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको समझ दे सही तरीके से समझने की इंशाअल्लाह ताला। हम सिर्फ कोशिश कर सकते हैं, बाकी तो असर अल्लाह ताला ने डालना है इंशाअल्लाह। तो दुआ मांग लेते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। बहुत मजा आया एक्सरसाइज करने में, बहुत अच्छा लगा। मैम इंशाल्लाह बहुत कोशिश अच्छे से आप समझाती हैं, बहुत अच्छी तरह हाँ, से। बहुत अच्छा, जबरदस्त, सबसे बढ़ के माशाल्लाह। ये जो तरह तरह की फोटोज और वीडियो ये लाती हैं, बड़ा ये मेहनत आपका तलब बहुत काम बड़ा है कमाल वाकई। है, आसान चीज नहीं है। बहुत हम लोग को तो बस देखने में लगता है कि दिख रहा है, आप कैसे करती हैं ये आप ही जानती होंगी। वाकई ये वाकई अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा अल्लाह का मेहनत शुक्र तलब है। है। मैं खुद सोचती हूँ कि ये कैसे कर लेती हैं आप, बहुत और मुश्किल क्या, है, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अल्लाह पाक मुश्किल है। हिम्मत लग देता है तो करती इंशाल्लाह। रहेंगी जी। जी बस अब कल इंशाल्लाह हम सूरतुल मुतफ़्फ़िफ़ीन शुरू करेंगे और इंशाल्लाह फिर वो भी इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जुज़ अब आखिर पे जा रहा है। और फिर जी इंशाअल्लाह ताला हमारा, मेरा इरादा है कुछ प्लान डिफरेंट है, ये जुज़ अम्मा कंप्लीट हो जाए तो फिर इंशाल्लाह एक जी। और चीज इंशाल्लाह आप सबके साथ करूंगी इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला इंशाल्लाह, कामयाब फरमाए इंशाल्लाह आमीन। इंशाल्लाह।